जय श्रीमन्नारायण व्यसनय यानी व्याख्या इस ब्रोट कुन पेश करण वोल छे रामानुज दास श्रीमान गट्टू वेणु गोपाला स्वामी जियन कर्मस उच्छिम अध्याय अक्षर परब्रह्म योग पुंसुहिम श्लोक धूमो रात्रि ही तथा कृष्णः षण्मासा दक्षिणायनं तत्र चांद्रमसं ज्योतिः योगी प्राप्य निवर्तते। गीता आचार्य श्री कृष्ण परमात्मा छु अर्जुन सूत असि सारने अक्षर पर ब्रह्म योग हेचनावान परमात्मा छु वनान अर्जुन पथ कुन वोन मे चे ये जि तत मार्गस यानी वति मुतलक यत मार्गस अर्चिर आदि छु वनान अख आत्मा उस शरीर त्रावन पत अमी मार्ग यानी अमी वति यात्रा छु करान सु छु शाश्वत आनंद प्राप्त करान वन वने ब चे बेस मार्गस मुतलक अथ वति छि अस धूमादि मार्ग यानी चंद्रमंडल वत वनान अख पवित्र आत्मा उस अमी चंद्रमंडल मार्ग किन छु गछान सु छु बेई वापस इवान त यत पृथ्वी पेठ जन्म हेवान अथ मार्गस पेठ ति छि के देवता निवास करान यम देवता छि दुहुक पीठासीन देवता रोचुन पीठासीन देवता कृष्ण पक्षुक यानी गट पक्षुक पीठासीन देवता त दक्षिणायनुक ब्याक पीठासीन देवता यानी यमन शन रतन श्री दक्षिण दिशाई कुन छूर मुतासी तमि समयुक पीठासीन देवता अर्जुन सोवत यथ वच मन यम सारी देवता ठहरित छि तथ वच छि चंद्रमंडल मार्ग वनान सुपवित्र आत्मा यम सठा रित कर्म आसन करमित सुधर्मात्मा छु अमी वच गसान आनंद भूगान त बे वापस इवान यथ पृथ्वी पेठ जन्म हेवान इथ पोठ श्री कृष्ण परमात्मा अस ठीक पोठ व्यसनावान जि कह अखा उस अमि मार्ग किन ग तमिस जन्म मरण किस चक्रस मे वापस यून पे श्री कृष्ण परमात्मा सिंह शिक्षा पे चिंतन जारी थवित जिंदगी भर अर्चिर आदि मार्ग उस ब्रह्मानंद यानी शाश्वत आनंद प्रदान करान लगातार चतस थवित श्री कृष्ण परमात्मा यानी श्रीमन नारायणस पनुन पान पुश्रवित यानी समर्पित करित वलो सारी दोहराव परमात्मा सिंह शब्द तिथे पोट इस पोट यम छि धूमो रात्रि ही तथा कृष्णः षण्मासा दक्षिणायनं तत्र चांद्रमसं ज्योतिः योगी प्राप्य निवर्तते। श्रीमन्नारायण करिष्ये वचनं तव। श्रीमत् भगवत गीताय हुन सार छु श्री कृष्ण परमात्मन अर्धहिमि अध्याय हुंदेन पांचहठमि पेठ सत्यमि श्लोकन मंज वोनमुत त ओठ चीज करनिच हिदायत दिचमुत। श्री कृष्ण छु वनान यम ओठ चीज करन तिमन छुस बो लोल भरान यानी प्रेम करान तो यिथन वक्तन छुस बो प्रत तरीक रोश यानी रक्षा करान। श्री कृष्ण परमात्मा सुंस वनिमुस सारी गीता बूझित छु अर्जुन वनान कर शे वचनम तव। मतलब जी हे कृष्ण बु कर ती यिच वनक यह वजह छु जी श्री कृष्ण छु अर्जुनस प्रत कामयाबी तो फतह
پردان کران ولو پرمہاتمہ سوت کرو یہ واد زی اس کرو یمن اٹھن چیزن یعنی وپدیشن پٹھ عمل پرمہاتمہ یم واد دن کھوت چھن کان پوزا تھز تو کان تفت یگ چھن امی کھوت بوڑ بھون اٹھ واد یم اس پزن کرن تو تہ ساری ویچاریو یم پن دل تو دماغ سوت یت پا شری کرشنس واد دت انو شری کرشن سن بوت نظرن تل یمی منز خوشی ہن زت چھ نیران تو اسی چھ آنن محسوس کران جائے شری مد نارائن سن اٹھ واد چھ یم سون گوڈنک واد ہے شری مد نارائن چان ہدایت زانت کر بہ پرت وقت چون دھیان تو چون ویچار سون دویم واد ہے شری مد نارائن چانہ صلاح مطابق روز بہ ہر ہمیشہ چون وقت سون تریم واد ہے شری مد نارائن بہ کر پرت کانہ کام چانہ سیوا زانت تو چانہ سنتشتی خاطر سون ژورم واد ہے شری مد نارائن چون نردیش زانت کر بہ چانس وننس پٹھ عمل مے چھ پور وشواس زی بہ چھس چون تو بہ کر ہر ہمیشہ چان پوزا تو گل گنڈت نمسکار سون پونچم واد ہے شری مد نارائن مے چھ چان شبد یاد پیوان مام ایکم شرنم ورجا اردہمہ ادایہ ہند شوہٹم شلوک مطلب زی اکس مے گژھو شرن شری مد نارائن بھس کیول ژے شرن گژھان سون شیم واد چان یم شبد چھس بہ ویچار کران ما شوچ اردہمہ ادایہ ہند شوہٹم شلوک ژٕ چھک آشواسن دیوان کہ شوخ مسہ کر تو ون کر زانہ تہ شوق سون ستم واد ہے شری مد نارائن سانہ خاطر شریمد بھگوت گیتا پردان کرت چھت ثہ اس انوگرہ کورمت تو آشرواد دتمت بھس یہ واد کران زی بہ پر یہ تو یا بوز گیتا ہند اخ شلوک پرت دہ سون اٹھم واد ہے شری مد نارائن گیتا چھت ثہ انسانیت خاطر پردان کرمت تو گیتا ہند یم دیو شبد واتناوک بہ تمن بختن نش یمن نہ گیتا ہند زان چھ پرمہاتما سیت کر اس ونی صرف اٹھ واد شریمت شری مد نارائنس پرت دہ سون یہ واد دنوی چھ اکھ بڑ پوزا تو بڑ ولیو تمس دمو واد اٹل سدائے سان او شری مد نارائن بہ کر تی یہ ونکھ بہ پک تت پاٹھ چان یژھا آس بہ کر پرت کانہ کام صرف چانہ خاطر دھومو راتری تدھا کرشنہ षण्मास दक्षिणायनम् तत्र चांद्रमसं ज्योतिः योगी प्राप्य निवर्तते धूमो रात्रिः तथा कृष्णः षण्मास दक्षिणायनम् तत्र चांद्रमसं ज्योतिः योगी प्राप्य निवर्तते श्रीमन्नारायणा करिष्ये वचनं तव जय श्रीमन्नारायण सारिणी भक्तन छ खास गुजारिश जिंदगी मन छ अस प्रत कुछ चीजस मन पूरी असरदार नतीजे यथान तो ठाणा
یہ حاصل کرنے خاطر کڑو اس اکھ منٹ تو پرو نارائن استرم نارائن استرم حاصل کرنے خاطر گژھو اس نارائن استرم ویب سائٹ پہ یس زن www.narayanastram.org چھو تو رجسٹر کرنے خاطر چھو اس پن ناو تو ای میل ایڈریس دن تہی وات نارائن استرم پی ڈی ایف تہس ای میلس پہ ات پی ڈی ایفس من اک رامائن شلوک اک گیتا شلوک تو اک وشنو نام یم ترے اکوٹ کرت چھو نارائن نارائن استرم بنان ہر کانسی چھو یمن شلوکن ہن مختلف مل میلان پرت کانس چھو دوہے ژوہن ساسن بھکتن سی پران یا بوزان یت پٹھ سمپورن رامائن پراین اکہ لٹہ شریمد بھگوت گیتائے ہند پراین تیترہ لٹہ تو شری وشنو سہسر نام پراین ژوہ لٹہ اکسی دہس من پورن سپدان اکس دہس من یہ کرن سی نتیجہ میلن سٹھا حیران کن تو آسا اسادارن امی کن پہ تہ پنن گرکن سدسن سلد از جلد نارائن استرم حاصل کرن جے شریمن نارائن.